नाज़रीन, इंजनों की हकीकत आज से कुछ अरसा पहले कुछ भी ना थी। हमें उन साइंसदानों की हिम्मत, सब्र और इस्तक़लाल की दाद देनी चाहिए जिन्होंने अनथक कोशिशों से भाप को इंसान का गुलाम बना दिया और लोहे की पटरी पर लोहे के बड़े बड़े इंजन दौड़ा दिए। इंग्लिस्तान में 1650 में लोहे की पटड़ी पर पहिएदार गाड़ियां चला करती थी। उन्हें घोड़े खींचा करते थे और उनमें कानों से कोयला ढोया जाता था। जब साइंसदानों ने भाप की ताकत का राज मालूम कर लिया तो उन्होंने भाप से चलने वाला इंजन बनाने की ठानी जो घोड़े की जगह ले सके। इस किस्म के इंजन की इजाद में बहुत से साइंसदानों का हाथ है। उन्हीं में से एक अंग्रेज ट्रीविथक थे जिसने 1804 में भाप का इंजन बनाने की कोशिश की, मगर जॉर्ज स्टीफनसन इन सब से बाजी ले गया। वो भी अंग्रेज ही था और उसे बचपन ही से इंजनों से बहुत लगाव था। मजीद आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है हमारे चैनल खबरदान को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के निशान को दबाना बिल्कुल मत भूलें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस और उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। नाज़रीन, रेलगाड़ी से कौन वाकिफ नहीं, शायद आप भी इसमें कई बार बैठे होंगे, लेकिन कभी आपने सोचा कि रेलवे इंजन किसने इजाद किया था और कब किया था? ये कहानी असल में काम के इनाम की बड़ी अच्छी मिसाल है। आप भी इसको जानिए। ये कहानी इंग्लिस्तान के शुमाली मशरकी इलाके से शुरू होती है जिसमें न्यू कौसल नाम की एक बस्ती आबाद है। वहाँ मीलों तक कोयले की कानें फैली हुई हैं। इसी इलाके के गांव वेलाम में 1781 में एक लड़का पैदा हुआ जिसके बाप का नाम रॉबर्ट और माँ का नाम माबेल था। वो दोनों बेहद गरीब लेकिन मेहनती थे। दुनिया में गुर्बत इतनी बुरी चीज नहीं जितनी काहली और सुस्ती। स्टीफनसन का बाप एक कान में कोयला ढोने का काम करता था। बड़ी मुश्किल से गुजर बसर होती थी। गांव के करीब कोई स्कूल भी मौजूद नहीं था। इसी वजह से स्टीफनसन तालीम भी ना पा सका, लेकिन नाज़रीन वो बचपन ही से काम करने लगा ताकि घर में ज़्यादा पैसे आना शुरू हो जाएं। इन दिनों इंग्लिस्तान के देहातों में मेलों का जोर था। एक मर्तबा जॉर्ज स्टीफनसन भी अपनी छोटी बहन को साथ लेकर मेले में चला गया। वहाँ उसकी बहन को एक टोपी पसंद आ गई। स्टीफनसन को अपनी छोटी बहन को इस तरह मायूस देखकर रिंज हुआ और पहली मर्तबा उसने गुर्बत के कांटे की जुबन को महसूस किया। स्टीफनसन ने अपनी बहन से कहा, तुम यहाँ ठहरो, मैं अभी दाम लाता हूँ। ये कहकर वो चला गया और शाम के करीब जब अंधेरा हो रहा था तो दौड़ता हुआ वापस आया और बहन को वो टोपी खरीद दी। बहन ने भाई से पूछा, तो ये दाम कहाँ से लाए हो? उसने कहा, लोगों के घोड़ों की देखभाल करता रहा और मजदूरी हासिल की। नाज़रीन, जॉर्ज बचपन ही से अपने बाप के साथ कोयले की कान पर जाया करता था और वहाँ काम करते इंजनों को बड़े गौर से देखा करता था। उसको शुरू ही से इंजीनियरिंग से दिलचस्पी थी। उसका दिल चाहता था कि उसे किसी इंजन का निगरान मुकर्रर किया जाए। जब वो 17 साल का हुआ तो उसकी ये ख्वाहिश पूरी हो गई और उसे एक इंजन की देखभाल पर मुलाजिम रख लिया गया। ये इंजन कान से पानी निकाला करता था। जब कभी इसमें खराबी पैदा होती तो वो खुद इसे ठीक कर लेता। इस तरह वो रफ्ता रफ्ता इंजन के कुल पुर्जों की पहचान करने लगा। काम के साथ साथ जॉर्ज पढ़ता लिखता भी रहा। वहाँ कोयलों को टोकरियों के जरिए बाहर निकाला जाता था। जब टोकरियां कान के मुंह पर पहुंच जाती तो एक ब्रेक के जरिए उसे रोककर खाली कर लिया जाता था। इस ब्रेक पर बड़े तजुर्बाकार आदमी मुलाजिम रखे जाते थे, लेकिन जॉर्ज को 21 साल की उम्र ही में इस जगह मुकर्रर कर दिया गया। अब जॉर्ज की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये थी कि वो एक ऐसा इंजन बनाएगा जो गाड़ियां खींच सके। इससे पहले भी बहुत से आदमियों ने इस किस्म की कोशिश की थी और इंजनों के चंद नमूने बनाए थे, लेकिन वो कामयाब ना हो सके। आखिर जॉर्ज स्टीफनसन बड़ी मेहनत से सबसे अच्छा इंजन बनाने में कामयाब हो गया। 21 साल की उम्र में जॉर्ज स्टीफनसन की शादी हो गई, लेकिन थोड़ी मुद्दत बाद ही उसकी बीवी मौत के मुंह में चली गई।
اس کو بہت صدمہ ہوا اور اس نے اپنے آپ کو مشغول رکھنے اور زیادہ روپیہ کمانے کے لیے اسکاٹ لینڈ میں ایک جگہ ملازمت کر لی۔ چند ماہ بعد وہاں بھی اس کا دل نہ لگا اور وہ اپنے وطن واپس آ گیا۔ ناظرین، واپسی پر اسے کوئی اچھی ملازمت نہ مل سکی اور اس نے امریکہ جانے کا ارادہ کیا، لیکن کرایہ نہ ہونے کی وجہ سے اس کا یہ ارادہ پورا نہ ہو سکا۔ آخر کار وہ ایک انجن کا ڈرائیور بن گیا۔ یہ ویسٹ مور کا واقعہ ہے۔ خوش قسمتی سے یہاں جارج کو اپنی قابلیت دکھانے کا موقع مل گیا۔ اتفاق سے کنویں سے پانی نکالنے والا ایک بڑا انجن خراب ہو گیا اور ایسا خراب ہوا کہ بڑے سے بڑے انجینئر بھی اسے ٹھیک نہ کر سکے، لیکن جارج نے اسے دیکھتے ہی اس کا نقص بتا ڈالا، لیکن کوئی اس کی بات ماننے کو تیار ہی نہیں تھا کیونکہ اسے ایک معمولی ڈرائیور ہی سمجھا جاتا تھا۔ جب انجن کے مالک کو معلوم ہوا کہ جارج اسٹیفنسن اسے ٹھیک کر سکتا ہے تو اس نے فوراً اس کی خدمات حاصل کی۔ جارج نے سارا انجن کھول کر صاف کیا اور پھر سارے پرزوں کو جوڑ کر تیسرے دن اسے چلا دیا۔ مالک بہت خوش ہوا اور اس نے اسٹیفنسن کو نہ صرف معقول اجرت دی بلکہ 10 پاؤنڈ اضافی انعام بھی دیا، ساتھ ہی ساتھ اسے انجن کا نگران بھی مقرر کر دیا۔ جب وہاں کا چیف انجینئر فوت ہو گیا تو جارج اسٹیفنسن کو اس کی جگہ مل گئی اور اس کی تنخواہ 100 پاؤنڈ سالانہ ہو گئی۔ جب روزی کی طرف سے اطمینان ہوا تو اس نے مطالعے کی طرف توجہ دی اور وہ برابر یہ سوچتا رہتا تھا کہ موجودہ انجن کو کس طرح بہتر بنایا جائے۔ جارج سے پہلے ایک اور موجود جیمز واٹ بھاپ سے چلنے والا انجن بنا چکا تھا، لیکن تسلی نہ ہوئی۔ اس نے ایسا انجن بنانے کا ارادہ کر لیا جو گاڑی کھینچ سکے۔ انگلستان کے ایک امیر شخص نے اسے اس کام کے لیے مالی امداد دی اور جارج نے 10 ماہ کی محنت کے بعد ایک ایسا انجن بنا لیا جسے جنوری 1814 میں ریل کی پٹری پر چلایا گیا۔ جارج اپنے انجن کو بہتر بنا رہا تھا۔ نیو کاسل میں ایک کارخانہ قائم کیا گیا جس میں اچھے انجن بننے لگے۔ ایک نئی پٹری 1825 میں بچھائی گئی اور اس پر جو گاڑی چلائی گئی اس کی رفتار صرف 12 میل فی گھنٹہ تھی۔ بڑی مشکل سے انگلستان میں ریل چلانے کا قانون منظور ہوا اور اسٹیفنسن کو اس کا انجینئر مقرر کیا گیا۔ اس کی تنخواہ 1000 پاؤنڈ مقرر کی گئی۔ اسے اسٹیفنسن کو بچپن میں صرف 2 آنے روز مزدوری ملتی تھی۔ یہ تھا اس کے کام کا انعام کہ اب وہ انگلستان میں ریلوے کا سب سے بڑا انجینئر گردانا جانے لگا۔ لیکن ناظرین، اسٹیفنسن کا کام آسان نہ تھا۔ اسے پورے ملک میں ریلوے لائن بچھانی تھی، دلدلوں کو بھرنا تھا، اس پر پل تعمیر کرنے تھے اور کئی راستے زمین کے اندر سے نکالنے تھے۔ وہ ریلوے لائن بچھانے کے علاوہ اپنے انجن کو بھی برابر ترقی دیتا رہا۔ اس کام میں اس کے بیٹے نے بھی اس کی مدد کی۔ بالآخر دونوں نے مل کر ایسا انجن بنایا جس کے ایک حصے میں ایندھن اور دوسرے میں پانی بھرا جاتا تھا۔ اس کا وزن 112 من تھا اور رفتار بھی زیادہ تھی۔ 1830 میں ریل گاڑی کا افتتاح ہوا۔ انگلستان کے وزیر اعظم اور بڑے بڑے افسران بالا موقع پر موجود تھے۔ اس دن 8 انجن ایک دوسرے کے بعد گاڑیاں لے کر چلے۔ سب سے آگے والے انجن کو اسٹیفنسن خود چلا رہا تھا۔ رفتار 20 میل فی گھنٹہ تھی، جبکہ جارج اسٹیفنسن کو اپنی محبت کی بدولت بڑی شہرت ہوئی اور دولت نے بھی اس کے قدم چومے، لیکن غرور اسے چھو کر بھی نہ گزرا۔ وہ آخر وقت تک کام کرتا رہا۔ بالآخر 12 اگست 1848 کو اس کا انتقال ہو گیا۔ مرتے وقت اس کی عمر 67 سال تھی۔ تو ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل خبردان کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز اور ان کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ خدا حافظ۔